साबिर शाकिर साहब, ये आपने जो सुना इसके आखिर में जब शेख रशीद साहब ने ये कहा कि मुकदमात को वापस लिया जाएगा, जो MPO 16 के तहत MP हैं, उसके अलावा जो शेड्यूल 4 में हैं उनको वापस ख़त्म किया जाएगा, तो पंजाब की पुलिस की तरफ से हमारे कानों तक पहुंचा है कि बहुत ही शदीद रद्द-ए-अमल और मायूसी का इजहार भी किया गया। और डॉन अखबार की कम से कम एक स्टोरी भी मेरी नज़र से गुजरी है जहां बाकायदा इसे डॉक्यूमेंट किया गया है। आपको क्या समझ आता है कि ये जो रिवर्सल है ये आगे पाकिस्तान में लॉ एंड ऑर्डर और पुलिस को यूज़ करके लॉ एंड ऑर्डर, क्योंकि पुलिस का मौक़िफ़ ये है कि हमें इस्तेमाल तो किया जाता है लेकिन बाद में हुकूमत असूली मौक़िफ़ से पीछे हट जाती है, आपको क्या समझ आ रही? ये इसमें मौक़िफ़ तो बहुत सारे तब्दील हुए हैं और डॉक्टर नूरुल्लाह कादरी साहब शरीफ आदमी हैं और बहुत ही सोबर हैं। अगर वो पूरी बात बता देंगे तो मामला मज़ीद खुल जाएंगे, क्योंकि वो आखिरी वक्त तक यही चाह रहे थे कि जो मुआहदा हुआ है तहरीक लब्बैक के साथ उस मुआहदे पर अमल होना चाहिए और करारदाद से पीछे नहीं हटना चाहिए। तो फिर कुछ क्या कहना चाहिए, तुम तो तेज गुजरा ने और कुछ लिबरल्स भी थे, उन्होंने भी कुछ मशवरा दिया कि नहीं जी ताकत का इस्तेमाल करना चाहिए, इस तरीके से तो रियासत ब्लैकमेल हो जाएगी, रियासत यारगुनाल बन जाएगी। और इस डामाडोल कैफियत में एक बगैर किसी तैयारी के इन्होंने साद रिजवी साहब को गिरफ्तार कर लिया, और जब गिरफ्तार कर लिया उसका रद्द अमल आया तो उसके बाद फिर ये वापस, पहले आपको याद होगा कि 2-3 वज़रा ने बहुत सख्त किस्म के बयान दिए कि अब कोई बात नहीं होगी, अब कलअदम करार दिया जा चुका है, अब ये भी नहीं होगा वो भी नहीं होगा। लेकिन आखिर में तो नूरुल्लाह कादरी साहब भी काम आए और हामिद रजा साहब काम आए और उनके ज़रिए फिर उलमा कराम के ज़रिए ये मसला हल करवाया गया। तो पहले ही ये काम कर लिया जाता तो ये सारा तजिया होना ही नहीं था। लेकिन आपने तो अभी सुना कि नूरुल हक कादरी साहब कह रहे हैं कि पहले TLP की शूरा का मुतालबा ये था कि हुकूमत सिर्फ करारदाद को पेश ही नहीं करेगी बल्कि करारदाद को सफ़ीर के निकालने को मंजूर करके सफ़ीर को निकालेगी भी, और बाद में ये फ़र्क पड़ गया हुकूमत के स्टैंड लेने के बाद। जो अब करारदाद आई है वो तो खासी नरम है। पहले वाली जो करारदाद है वो भी अगर आप देखें, जो मुआहदे हुए थे वो मेरे पास है दोनों कॉपी। नवंबर में जो मुआहदा हुआ वो भी कॉपी मेरे पास मौजूद है, उसमें भी यही था कि पार्लिमान के जरिए ही फैसले किए जाएंगे, पार्लिमान फैसला करेगी, जिसमें एजाज शाह साहब के दस्तखत हैं और नूरुल्लाह कादरी साहब के हैं और चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद के हैं। और फिर जो फरवरी में हुआ उस दिन भी जो मुआहदा हुआ उसमें भी वही चीज़ें रिपीट की गई। और इत्तेफाक की बात है उसी दिन वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का मैंने इंटरव्यू किया तो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने मुझे ये ब्रेकिंग के तौर पे ये खबर दी थी कि जी आज हमारी बातचीत हो गई है, अब हम 20 तारीख से पहले पार्लिमान में ले आएंगे और ये मसला हल हो गया। फिर उसके बाद दरमियान में कुछ नए एक दो जो बहुत ज़्यादा जिनको खुमार है लिबरलिज्म का, वो गुजरा दरमियान में आया और उन्होंने फिर ये डी ट्रैक किया मामला। अगर वो डी ट्रैक ना होता तो यही एग्रीमेंट इम्प्लीमेंट होना था और ये सारा कुछ बिल्कुल ना गिरफ्तारियों की जरूरत पड़ती ना ये मारदाड़ होती। उसमें उस वक्त भी अगर सेंसिबल तरीके से चला जाता और नूरुल्लाह कादरी साहब को ही आगे किया जाता बजाय जो ताज़ा दम दस्ता शामिल हुआ तो उसको अवॉइड किया जाता तो ये सिचुएशन ना होती। तो अब अगर पुलिस ये कह रही है, ये मुझे ब्रेक से पहले जरा नूरुल हक कादरी साहब इसका एक क्विक नूरुल हक कादरी साहब मुझे ब्रेक लेनी है, लेकिन ये जो कह रहे हैं कि आप तो कुछ और चाह रहे थे, लिबरल वज़रा ने आपको डिट्रैक्ट कर दिया, सर इस पे कोई हमें तबसरा तो दें, कुछ समझा तो दें हमें, ये पुरसरार बात जो कर दी साबिर साहब। जी साबिर शाकिर साहब बहुत हमारे अच्छे दोस्त हैं, मेरे ख्याल साहब कहेंगे शरारती हैं और शरारतें करते रहते हैं कभी कभार। ऐसा है कि आपको पता है फिजाज साहब के हुकूमती टीम में तुम तेज और बहादुर किस्म के लोग भी होते हैं, हमारी तरह कमजोर लोग भी होते हैं, नरमनाजिक लहजे वाले, ये चलता रहता है। 12 लोग एक गवर्नमेंट का उस वक्त डिसीजन था कि हम उनको लेकिन असल बात बेसिक जो बात थी वो यही थी, शायद उनको ये गलत फहमी थी कि हमने उनको ये कहा है कि हम इसको पार्लियामेंट में मंजूर कराना भी हमारी जिम्मेदारी है। हमने उनको कायल करने की कोशिश की कि देखें पार्लियामेंट में मुख्तलिफुल ख्याल लोग होते हैं और कुछ लोगों का ख्याल ये होगा कि आप चौराहों पर आने वाले लोगों के साथ किस तरह इस तरह के उनके डिमांड्स को पूरे कर सकते हैं। और ऐसा ही हुआ जब हम इसको पार्लियामेंट में ले आए
مسلم لیگ نون کا موقف تو یہی تھا احسن اقبال صاحب کا کہ آپ کیسے اس طرح کے معاہدے کر سکتے ہیں ایک گروپ کے ساتھ یا ایک جماعت کے ساتھ یا ایک تنظیم کے ساتھ. تو بنیادی یہ بات تھی. لیکن پھر ہم تو بالکل مطلب ہے کہ باقی ان کے ساتھ جب سعد رضوی صاحب کی گرفتاری ہوئی اور پھر وہ سڑکوں پہ نکل آئے اور لا اینڈ آرڈر کی سچویشن پیدا ہو گئی, پھر تو بالکل ایک ہمارے مذاکرات کا راستہ بند ہو گیا. اللہ بھلا کرے حامد رضا صاحب کا, صاحبزادہ حامد رضا صاحب کا, اس کی ٹیم کا, کہ انہوں نے بڑی بھرپور قسم کی کوشش کی, کوئی شک نہیں, اور یہ انہی کی کوششوں سے پھر ایک راستہ کھل گیا. مجھے ایک بریک لے دیجیے. امید ہے کہ قاضی سے بعد بھی ہمارے ساتھ رہ سکیں گے. ناظرین, بریک کے بعد اس ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں آفٹر دا بریک. ناظرین ویلکم بیک. ہم بہت ہی ایک اہم ایشو پہ بات کر رہے ہیں کہ کل پاکستان کی پارلیمنٹ میں جب ریزولوشن کے اوپر دوبارہ بحث شروع ہوگی تو معاملہ کس طرف کو جائے گا, کیا معاملہ سیٹل ہو جائے گا. صابر شاکر صاحب سے بات کا آغاز کرتے ہیں. صابر شاکر صاحب, آپ کی بڑی گہری نظر ہوتی ہے اور آپ بڑی خبر رکھتے ہیں, معاملات پہ ساری رات بزی رہتے ہیں فون کے اوپر معلومات کو اکٹھا کرنے کے لیے. آپ کی کیا اطلاع ہے, آپ کا کیا انالیسس ہے کہ کل پارلیمنٹ میں جب جماعتیں آئیں گی اور امید کی جاتی ہے کہ شاید پاکستان پیپلز پارٹی بھی وہاں ٹرن اپ کرے, تو کیا پھر کل ہی کے دن میں اس پہ ووٹنگ ہو جائے گی, اس کا حل نکل آئے گا, یہ معاملہ کل خوش اسلوبی سے طے پائے گا؟ میرا اپنا خیال یہی ہے, اندازہ بھی یہی ہے کہ اس ایشو پہ شاید زیادہ پالیٹکس نہ کی جائے. اس بٹس ضرور لگائے جائیں گے. مسلم لیگ نواز کی کوشش ہوگی JUI کی کہ وہ امینڈمنٹ لے کے آئے اور اس قرارداد کو مزید سخت کرے, اور اس میں وہ ختم نبوت کے بارے میں بھی کچھ الفاظ ایڈ کروانا چاہیں گے اور ایک دو اور چیزیں ایڈ کروائیں گے, اور اس کو تھوڑا سا سخت کروانے کی کوشش کریں گے. مطلب سخت کس طرح سے کریں؟ یہ قرارداد تو فرانس کے حوالے سے ہے, اس کو کیسے سخت کریں گے مزید؟ قرارداد تو فرانس کے حوالے سے ہے. دیکھیں, مسلم لیگ نواز بھی ایک اس کو خاص ڈائریکشن کی طرف لے کے جائے گی, اور JUI بھی لے جانا چاہ رہی ہے کہ اس میں جناب تحفظ ختم نبوت کے حوالے سے بھی اس میں پیراگراف ایڈ کیا جائے. اور اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے یہ JUI اور مسلم لیگ نواز زیادہ بہتر بتا سکیں گے, لیکن وہ ایک پورشن ایڈ کروانا چاہ رہے ہیں جس میں صرف تحفظ ناموس رسالت ہی نہ ہو بلکہ تحفظ ختم نبوت بھی ہو, خاتم النبیین کا جو ہے معاملہ وہ بھی اس میں ایڈ کیا جائے. اچھا, ذرا میرے ساتھ رہیے. نور الحق قادری صاحب, آپ کی کیا انڈرسٹینڈنگ ہے کہ PMLN اس میں کیا اضافہ کروانا چاہتی ہے, کیا کمی وہ محسوس کر رہے ہیں اس قرارداد کے اندر؟ جو سمجھنے لگا ہوں وہ یہ ہے کہ ایک تو ایک قرارداد ایک کمیٹی کا اعلان کیا گیا تھا اسپیکر صاحب کی طرف سے کہ اس کے لیے ایک اسپیشل کمیٹی بنائی جائے گی. ابھی تک وہ کمیٹی نامینیٹ نہیں ہو, وہ کمیٹی ابھی تک نامینیٹ نہیں ہو گئی ہے. اور آج میں نے اسپیکر آفس سے پوچھا تھا تو انہوں نے تمام پارٹیز کو لکھا ہے کہ اس کے لیے اپنے نام جو ہے وہ تجویز کرا دیں. تو وہ کمیٹی ہی اس کو کوئی حتمی شکل دے گی. لیکن مجھے جو مسلم لیگ نون کا اس میں موقف ہو, مجھے لگتا ہے کچھ کنفیوزڈ ہے اس حوالے سے کہ وہ کیا کرے, کس طرح اس کو لیں, مخالفت کرے, حمایت کرے, اس میں ترمیم کرے تو کس طرح کرے. اور پیپل پارٹی کا تو واضح میرے خیال میں انہوں نے اشارہ دے دیا اپنے بائیکاٹ کے, اس دن کے اجلاس میں کوئی بھی نہیں آیا تھا. تو وہ کل بھی, کیا پیپلز پارٹی کل بھی نہیں آئے گی؟ انہوں نے اگر آئے گی بھی تو وہ لا تعلق رہے گی, کیونکہ انہوں نے اپنے اس غیر موجودگی سے یہ اندیا دیا ہے کہ ان کا اس قرارداد سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. تو اب کل کا کیا ماحول بنتا ہے, وہ کمیٹی کس طرح اس کو دیکھتی ہے یا کس طرح فائنل کرتی ہے, وہ کل کے اجلاس کے اس ماحول. قاضی صاحب, اگر کل کمیٹی بنے گی تو پھر یہ کل پارلیمنٹ میں یہ پروسیڈنگ ختم تو نہیں ہو سکے گی, پھر تو کمیٹی بنے گی, پھر دوبارہ پارلیمنٹ اس پہ غور. مجھے بھی مشکل لگتا ہے کیونکہ کمیٹی میں پھر ظاہر ہے ہر کسی کا اپنا موقف ہوگا, پھر اس میں وہ بات چیت ہوگی, تھوڑا سا ٹائم تو اس پہ لگے گا. اچھا,
साहिबजादा साहब, आपकी क्या अंडरस्टैंडिंग है कि कमेटी बन जाएगी तो कमेटी तो कई दिन उसको लेके बैठी रहेगी, फिर वो वापस आएगी, फिर उन सिफारशात पे मजीद बहस हो जाएगी, फिर ये मामला उलझ जाएगा, मतलब और कौम तो ये बहुत हद तक चाहती होगी, मेरी अंडरस्टैंडिंग है कि कल इस मामले पे एक बहस हो जाए, वहाँ एक वोटिंग हो जाए, लोग अपना इजहार ख्याल करें, अपना जहन लेकर आएँ और फिर मामला जो है ख़त्म हो ताकि अमन का प्रोसेस चले आगे। मेरा ख्याल है बात तो सारी आपने खुद बता दी है कि बड़ी हद तक मामला आगे चला जाएगा, लेकिन दैट अगेन डिपेंड्स कि उसकी स्पिरिट क्या होती है। अगर तो वो ऑन द मेरिट आगे जाता है, और मेरा ख्याल है उसके बाद तो शायद देखें असेंबली की कार्रवाई के लिए भी मुनासिब वक्त मेरा ख्याल है अगर ये तमाम लोगों को कन्विंस कर सकें तमाम पॉलिटिकल पार्टीज, तो फिर तो शायद हो जाए। लेकिन अगर इसी तरीके से लिंगर कर दिया गया, जो कि मेरे आई गेस सो, आई मीन मैं क्लियरली कहना तो नहीं चाहता, बट यू हैव सेड लॉट ऑफ थिंग्स, आई गेस उसी तरीके से होंगी, फिर उसके बाद देखना पड़ेगा कि रिएक्शन क्या आता है या सूरत हाल क्या बनती है। तो मैं ये कहना करना चाह रहा हूँ कि बहुत बैशिंग हुई है नूरुल हक कादरी साहब पे एक मखसूस तबका फिक्र की तरफ से। हालांकि मुज़ाकरात के अंदर जो किरदार और जिस तरीके से पॉजिटिविटी का जो रोल था वो नूरुल हक कादरी साहब का था। मैं ये समझता हूँ कि वो जो हार्ड हिटर्स हैं गवर्नमेंट के, उन्हें बैक फुट के ऊपर ले जाकर तो जो ये इंतहाई मोतदिल किस्म के और इंतहाई बैलेंस्ड गुफ्तगू करने वाले जो लोग हैं, ये मामला अगर इनके हाथ में रहेगा तो शायद सेटल रहे।